बुलेटिन के आगाज में आपको अहम खबर देंगे। इस्तीफों के मामले पर अपोजिशन का दबाव, वजीर आजम इमरान खान भी डट गए। वजीर आजम ने किसी तौर पर अपोजिशन की ब्लैकमेलिंग या दबाव बर्दाश्त न करने का फैसला कर लिया। क्या फैसले किए गए हैं, इस मुताल्लिक अब्दुल कादिर हमें मजीद आगाह करेंगे। अब्दुल कादिर बताइएगा। देखिए, वजीर आजम इमरान खान ने जमहूरी अमल आगे बढ़ाने के लिए एक बड़ा फैसला किया है और इस्तीफों के मामले पर उन्होंने कुछ मुशावरती अमल तेज किया था, जिसके बाद फैसला ये किया गया है कि किसी तौर पर अपोजिशन की ब्लैकमेलिंग या दबाव बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और अपोजिशन की जानिब से अगर इस्तीफे दिए गए तो वो फौरी मंजूर होंगे। वजीर आजम इमरान खान ने स्पीकर कौमी असम्बली को पार्टी पॉलिसी से आगाह कर दिया है और ये हिदायत दी है, ये कहा गया है कि इस्तीफे देने वालों को तस्दीक के लिए बुलाया जाए। अगर तस्दीक हो जाती है तो मिनट के अंदर अंदर ये इस्तीफे कबूल किए जाएंगे। दो अरकान अपोजिशन की जानिब से अब तक ऐसे हैं जिनके इस्तीफे स्पीकर कौमी असम्बली तक पहुंचे हैं, तो उनको भी तस्दीक के लिए बुलाया जाएगा। स्पीकर सेक्रेटेरिएट की जानिब से दोनों अरकान को तस्दीक के लिए खत लिखा गया है। ये अहम फैसले वजीर आजम इमरान खान और स्पीकर कौमी असम्बली की मुलाकात के दौरान हुए हैं और वजीर आजम इमरान खान इस्तीफों के मामले पर अपोजिशन का दबाव बर्दाश्त करने के लिए किसी सूरत तैयार नहीं है। जराये ने बताया है कि आजम ने पार्टी तर्जुमानों को भी इस हवाले से वाज़ेह गाइडलाइंस जारी कर दी हैं। गुज़िश्ता शाम वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत ये इजलास हुआ था, जिसमें उनकी जानिब से कहा गया है कि एनआरओ के लिए अपोजिशन ने सारे कार्ड खेल लिए हैं, लेकिन इसके बावजूद अब जानबूझकर मामले को उलझाया जा रहा है। पीडीएम ने इस्तीफों की बात की थी, लेकिन अभी तक इस्तीफे देने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन जिन दो अरकान के इस्तीफे पहुंचे हैं उनको तस्दीक के लिए बुलाकर पूछा जाएगा। अगर उन्होंने इस्तीफे दिए हैं तो 30 मिनट के अंदर अंदर ये रेजिग्नेशन एक्सेप्ट किए जाएंगे। ये पार्टी पॉलिसी है, ये हुकूमती पॉलिसी है और इस पॉलिसी से वज़ीर आज़म इमरान खान ने स्पीकर कौमी असम्बली को आगाह कर दिया है। ठीक है अब्दुल कादिर, आप हमें आगाह कर रहे हैं। वजीर आजम को अपोजिशन की ब्लैकमेलिंग या दबाव बर्दाश्त न करने का फैसला, इस्तीफे फौरी मंजूर किए जाएं। वजीर आजम ने हिदायत की इस्तीफे देने वालों से तस्दीक करने के लिए बुलाया जाए और तस्दीक होने पर इस्तीफा 30 मिनट के अंदर कबूल किया जाए। कराची से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में समाअत और सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर वजीर आला सिंध मुराद अली शाह को भी तलब किया गया था। क्या हुआ इस समाअत में, फारूक समी हमें आगाह करेंगे। बताइएगा फारूक। जी बिल्कुल, आज ब्रेक के बाद समाज वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह जो कि पहुंच चुके थे, वो रोस्ट्रम पर आए। वज़ीर आला सिंध से चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि 9 मई 2019 का जो हमारा फैसला था उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, जिसपे वज़ीर आला सिंध ने अदालत में जो है माजरत की। उन्होंने कहा कि मैं वकील नहीं हूँ और अदालती ज़बान नहीं जानता, ताहम मैं माजरत चाहता हूँ और मुझे वक्त दिया जाए 2 हफ्ते का, हम तमाम काम मुकम्मल कर लेंगे। अदालत ने ऑब्जर्वेशन कहा कि हमें आपकी माजरत नहीं चाहिए, हमें अपने ऑर्डर पर अमल दरामद चाहिए। आपके जितने भी इदारे हैं, चाहे वो HBC हो, कंट्रोमेंट हो या कोई भी इदारा हो, वो जो फैसले पर अमल दरामद नहीं कर रहा है। इस मौके पर अदालत ने के कहने पर एडवोकेट जनरल सिंध ने वज़ीर आला सिंध की मौजूदगी में पूरा फैसला भी पढ़कर सुनाया। अदालत ने वज़ीर आला सिंध ने 2 हफ्ते तलब किए, जिस पर अदालत ने ऑब्जर्वेशन देते हुए कहा कि अदालत ने अमल दरामद के लिए आपको 1 माह का वक्त दे दिया है। हमारे फैसले पर अमल दरामद हो ये हम चाहते हैं। चीफ जस्टिस ने ये मांग भी दी कि हमारे फैसले में लिखा था कि वज़ीर आला सिंध इन अहकामात पर अमल कराएंगे। जिस पर वज़ीर आला सिंध का ये कहना था कि आप अदालती मौक़िफ़, वज़ीर आला सिंध का कहना था कि मैं अदालती मौक़िफ़ से डिसएग्री हूँ। वज़ीर आला इस मौके पे चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि आप अदालत से डिसएग्री कर रहे हैं, आप ऐसा नहीं कर सकते। जिस पर वज़ीर आला सिंध का कहना था कि मैं अदालती फैसले से नहीं बल्कि हक़ाइक़ से डिसएग्री कर रहा हूँ। हमने कराची के लिए बहुत कुछ किया है, फुटपाथ और दीगर तजावुज़ात खत्म किए हैं। जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क देते हुए कहा कि आपने अपनी सिक्योरिटी के लिए फैसले खत्म किए हैं, कब्जे खत्म किए हैं और फुटपाथ पर कब्जे खत्म किए हैं। कसीर मंजिला इमारतें और पार्कों पर आज भी कब्जे बरकरार हैं। जिस पर वज़ीर आला सिंध ने कहा कि बहुत से इख्तियारात मेयर कराची से ताल्लुक़ रखते हैं। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया, वज़ीर आला सिंध, मिस्टर वज़ीर आला आपके दिमाग में क्या चल रहा है। जिस पर वज़ीर आला सिंध ने कहा कि मैं माजरत ख्वाह हूँ, मेरे दिमाग में कुछ नहीं चल रहा। जिस चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया, कोई एक चीज़ बताएं कि जिस पर अमल हुआ हो। जिस पर मुराद अली शाह ने एक दफ़ा फिर वक्त मांगा, जिस पर अदालत ने कहा कि हम आपको 1 माह का वक्त दे रहे हैं, आप इस फैसले पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद करें। ठीक है फारूक समी, ये तो वज़ीर आला सिंध से जो सवालात किए गए उसका अहवाल आपने बताया। सईद गनी और नासिर हुसैन शाह भी मौजूद थे कमरा अदालत में, तो इस हवाले से क्या समाअत हुई, उनको रोक लिया गया? जी बिल्कुल, जब वज़ीर आला सिंध ने अपनी मौक़िफ़ रखा तो उसके बाद वज़ीर आला सिंध ने कहा कि आप जा सकते हैं, ताहम सईद गनी और नासिर हुसैन शाह को रोक लिया। और नासिर हुसैन शाह से इस्तफसार किया चीफ जस्टिस ने कि आपके हवाले से खबर लगी है कि आपने बिल्डिंग्स बनाने की इजाज़त दे दी है।
چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ شہر میں کہاں جگہ ہے کہ نئی عمارتیں بنائی جائیں گی. ناصر حسین شاہ نے عدالت کو کہا کہ کسی کو غیر قانونی تعمیرات کی اجازت نہیں دیں گے, آپ کے حکم کی تعمیل ہوگی. چیف جسٹس نے ریمارک دیتے کہا کہ آپ کے آرڈر پر SBC والا بابا ویسے ہی کانپ رہا ہے, وہ کیا کرے گا. جس پر ناصر حسین شاہ کا یہ کہنا تھا کہ وہ عدالتی حکم کے مطابق کام ہوگا, اور اس بات کی یقین دہانی کراتے ہیں کہ جو آرڈرز میں محمد 2019 کے ان تمام آرڈرز پر عمل درآمد کیا جائے گا, اور اس حوالے سے کوئی بھی جو عدالتی فیصلہ ہے اس سے تجاوز نہیں ہوگا. اس وقت جو ہے وہ اس کے بعد جو ہے اس وقت سعید غنی یہاں پر موجود ہیں. سعید غنی کو توہین عدالت کے کیس کا سامنا ہے جس سے سماعت باقی ہے. جی بہت شکریہ فاروق سمیع, آپ نے تفصیلاً آگاہ کیا. سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں کڈنی ہل کی زمین واگزار کرانے کا کیس. چیف جسٹس گلزار احمد کا کمشنر کراچی پر برہمی کا اظہار. پوچھا کہ کیا عمل درآمد ہوا ہے, اب بھی ملبہ پڑا ہوا ہے, ابھی آپ کو یہاں سے جیل بھیجتے ہیں, آپ کو اتنا نہیں معلوم کہ کیا کرنا ہے. اگر کل تک کڈنی ہل کی زمین کلیئر نہ ہوئی تو جیل بھیج دیں گے. تجاوزات کا مکمل خاتمہ کر کے رپورٹ دیں. کل تک عمل نہ ہوا تو جیل بھیجنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہوگا. سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں سول ایوییشن کی اراضی پر قبضے ختم کرنے کے کیس کی سماعت. وکیل نے انکشاف کیا کہ سندھ حکومت نے ایئرپورٹ کے پاس رفائی پلاٹ کی غیر قانونی الاٹمنٹ کر دی ہے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ شکر کریں سندھ حکومت نے ایئرپورٹ کسی کو الاٹ نہیں کر دیا, یہ لوگ کچھ بھی کر سکتے ہیں. سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ کابینہ کو رفائی پلاٹس کنورٹ کرنے کا اختیار ہے اور وہ کنورژن کر رہی ہے. عدالت نے ایئرپورٹ کی حدود میں خالی جگہوں پر پارکس بنانے کا حکم دے دیا. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ابھی ایئرپورٹ سے آ رہا ہوں, سب خالی جگہ پڑی ہے. سول ایوییشن حکام نے عدالت کو بتایا کہ ایئرپورٹ میں پانی کی کمی ہے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ایئرپورٹ علاقے میں کوئی پانی کی کمی نہیں. سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں گرین لائن منصوبے کے کیس کی سماعت. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ اس کام سے شہر میں روزانہ 50 لاکھ لوگ پریشان ہوتے ہیں, شہر کو مشکل میں ڈال دیا ہے. مزار قائد کے پاس کچھ مت بنائیے گا, سچ یہ ہے کہ آپ نے شہر تباہ کر دیا. کچھ کرنا تھا تو رنگ روڈز بناتے, مرکزی سڑکیں تباہ کر دیں, 2-3 خراب لینز خراب کر دی ہیں اور اربوں روپے لگا دیے ہیں. اس شہر کو ماس ٹرانزٹ کی ضرورت تھی, شہر کے بیچ میں بنانے کا کوئی جواز نہیں تھا. انڈر گراؤنڈ بناتے, آپ نے پورا بندر روڈ بھی خراب کر دیا. نارتھ ناظم آباد گئے, وہاں تباہی مچی ہوئی تھی, سب تباہ ہو گیا ہے. جمعیت علماء اسلام کے ناراض ارکان کا اجلاس اسلام آباد میں شروع ہو گیا. اجلاس کی صدارت مولانا محمد خان شیرانی کر رہے ہیں. اسی پر بات کریں گے ہمارے نمائندے زاہد مشوانی ہمارے ساتھ ہیں. زاہد, تو لاہی عمل آج بنایا جائے گا, میڈیا سے گفتگو بھی کی جائے گی. JUI مولانا فضل الرحمان یا JUI پاکستان, انہوں نے اپنی پارٹی کا نام دیا ہے. اس سے منحرف جو سینئر اراکین ہیں مولانا محمد خان شیرانی کی صدارت میں اس وقت ان کا اجلاس جاری ہے. اجلاس میں مولانا گل نصیب بھی اب کچھ دیر کے بعد پہنچنے والے ہیں. مولانا شجاع الملک, حاجی عبدالصادق نورزئی, مولانا نظر محمد حقانی, مولانا محمد الحسینی, قاضی احمد خوستی ایڈوکیٹ اور دیگر جو مولانا سراج الدین ہیں اور دیگر جو ان کے قائدین ہیں, سینئر رہنما ہیں, وہ اجلاس میں شریک ہیں اور مشاورت کی جا رہی ہے کہ کیا لائے عمل اختیار کیا جانا چاہیے. مولانا فضل الرحمان کی پالیسیوں کے خلاف صف بندی اور لائے عمل پر گفتگو کی جا رہی ہے. حافظ حسین احمد اس اجلاس میں شریک نہیں ہو سکے. بتایا گیا ہے کہ کرونا ٹیسٹ بر وقت نہیں کر سکے اور وہ اسلام آباد کی فلائٹ سے جو ہے وہ رہ چکے ہیں. اس وجہ سے وہ ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شریک ہوں گے. باقی تمام اراکین موجود ہیں اور کوئی لائے عمل تیار کیا جا رہا ہے کہ کس طریقے سے آگے بڑھا جا سکے. اور جو JUI کے اندر ایک اختلاف کا عمل ہے, ان کا کہنا یہ ہے, یہاں جو لوگ آئے ہیں انہوں نے یہ بتایا کہ کچھ اور بھی مزید سینئر رہنما ہیں جو JUI مولانا فضل الرحمان کے گروپ یا پالیسیوں سے اختلاف رکھتے ہیں. دیکھتے ہیں یہ ہے کہ باقی جو لوگ ان سے کیسے رابطہ کیا جائے. آج شام تک یہ اجلاس جاری رہے گا. شام کے بعد ان کی پالیسیوں کا باقاعدہ طور پہ اعلان کر دیا جائے گا. بہت شکریہ زاہد. پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے ایجنڈے کے نکات سامنے آ گئے. ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی کے CEC اجلاس میں 4 نکاتی ایجنڈے پر بات ہوگی. اس حوالے سے مزید آگاہ کریں گے ہمارے نمائندے ارباب چانڈے. ارباب, بتائیے گا. جی, آج پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا ایک اہم ترین اجلاس بلاول بھٹو کی زیر صدارت بلاول ہاؤس میں ہونے کو جا رہا ہے. 2 بجے کے قریب یہ اجلاس ہوگا اور اس اجلاس کا ایجنڈا سامنے آ گیا ہے. اس اجلاس میں PDM کا جو پروگرام ہے حکومت مخالف تحریک کے حوالے سے, وہ نمبر 1 ہے.
उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ आगे क्या होना चाहिए और किस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम के साथ मिलकर आगे बढ़े। नंबर 2 एजेंडा ये है कि मुल्क में मजमूई तौर पर गैस, बिजली और दीगर जो बहरान है और महंगाई जो है, इस पर जो है तफसीली रिपोर्ट सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में पेश की जाएगी। एजेंडा नंबर 3 ये है कि हुकूमत मुखालिफ तहरीक के सिलसिले में जो पीडीएम का मौक़िफ़ है उसके साथ किस तरह चला जाए। एजेंडा नंबर 4 ये है कि मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्तीफों समेत तमाम ऑप्शन, लॉन्ग मार्च और दीगर जो ऑप्शन है उसकी आज जो है वो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी से बाज़ाब्ता तौर पर मंजूरी ली जाएगी। तो इस तरह की 4 एजेंडा होंगे। जी बहुत शुक्रिया अरबाब। वफाकी वज़ीर मवासलात मुराद सईद ने ट्वीट में कहा कि पीडीएम की क़यादत मौरूसी है लेकिन बात जमहूरियत की करती है। एक जानिब इस्तीफ़ों का शोर मगर स्पीकर को मिलने वाले इस्तीफ़े वापस लेने पर जोर दिया जा रहा है। धांधली का रोना रोया जा रहा है लेकिन शफाफ इलेक्शन के खिलाफ हैं। कौमी असम्बली में तहरीरी एनआरओ लेकिन बाहर कौन से एनआरओ की बात करते हैं। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल ने ट्वीट में कहा कि जरदारी चालाकी से नून लीग से अपने पुराने बदले ले रहे हैं। मरियम की मौजूदगी में शेर का शिकारी जरदारी के नारे लगवाकर हिसाब बराबर कर रहे हैं। मरियम सफदर बाकायदा जरदारी की सियासी कनीज बनकर रह गई हैं। मरियम मुलाजमा की तरह मरियम बिलावल बहन भाई और पीपी जिंदाबाद के नारे लगा रही हैं। उन्होंने कहा कि इमरान खान की एक दिहाई कबल की पेशगोई सच साबित हो रही है, जिसमें उन्होंने कहा था जब इन पर हाथ डालूंगा तो ये सब इकट्ठे हो जाएंगे। माविन खुसूसी बराए इत्तलात वज़ीर आला पंजाब फिरदौस आशिक अवान कहती हैं कि कोरोना पर सियासत चमकाने वाला टोला टूट फूट का शिकार है। पीडीएम ने इदारों को मुतनाज़ बनाने की मज़मूम कोशिश की। अपोजिशन मुल्क दुश्मन एजेंडे पर चल रही है। ऐसी अपोजिशन के होते हुए किसी और दुश्मन की ज़रूरत नहीं। राजकुमारी और शहजादा दिन में वजारत उज़्मा के ख्वाब देख रहे हैं। राजकुमारी और शहजादा जहन नशीन कर लें, ये बादशाहत का दौर नहीं। आप दोनों के अब्बा जी का इक़्तिदार करप्शन में लथपथ रहा। पाकिस्तान बदल चुका है और वजारत उज़्मा पर अवामी वज़ीर आज़म फाइज है। वज़ीर आज़म ने करप्शन के बुत पाश किए हैं। इमरान खान के होते हुए चोरों और लुटेरों को कोई एनआरओ नहीं मिलेगा। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना है कि वज़ीर आज़म की क़यादत में मुल्क पायदार तरक्की की जानिब बढ़ रहा है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत का एजेंडा अवाम की खिदमत है। वज़ीर आज़म की क़यादत में पाकिस्तान को आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। उन्होंने कहा कि साबिक हुक्मरान आज वही काट रहे हैं जो उन्होंने बोया था। 22 करोड़ अवाम तरक्की का रास्ता रोकने वालों का कभी साथ नहीं देंगे। इंतशार की सियासत तरक्की के सफ़र को रोकने की कोशिश है। पंजाब का इस्तेहसाल हो रहा है और इस पर बात न करना मुल्क से ज्यादती है। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि मीडिया के एक हलके को पंजाब के हक में मेरी ट्वीट्स पर तकलीफ है। उन्होंने लाहौर में अचकजई 9 डेरों में मेंगल की तकरीर पर एक लफ्ज़ नहीं कहा। बागी नहीं हक परस्त कहा जाए। मियां जलील शरकपुरी कहते हैं कि मैंने इस्तीफा दे दिया है। 31 दिसंबर तक राना तनवीर हुसैन पैनल समेत इस्तीफा देकर मैदान में आए। आइंदा इलेक्शन में अवाम फैसला करेंगे। मरियम नवाज को भी अवामी राय का पता चल जाएगा। पर्सन से ये इख्तलाफ है कि वो लफ्ज़ बागी का यूज़ करते हैं। बागी नहीं हक परस्त कहें कि हक परस्त मेंबर मुस्लिम लीग सूबाई असम्बली। आप लोग मेरे वोट की वजह से कामयाब हुए हैं और मुझे भी आप लोगों के वोट मिले हैं। राना तनवीर साहब को बिल्कुल मैंने पूरे इत्मीनान के साथ मैंने अपना रिज़ाइन जमा करा दिया है। अब 31 तक उन्हें भी दे देना चाहिए अपने पैनल के साथ, ताकि 1 तारीख को हम आम सिविलियन के तौर पे ज़िंदगी गुजारें और फिर नए इंतखाबात जब होएंगे तो वो अपना स्टैंड उनका पब्लिक के सामने आ जाएगा। जो मेरा विजन है वो भी पब्लिक के सामने आ जाएगा। तो मरियम साहब को भी पता चल जाएगा कि पब्लिक ओपिनियन क्या। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि इसराइल के हवाले से हमारा मौक़िफ़ वाज़ेह और दो टोक है। इस पर हम कल भी कायम थे और आज भी कायम हैं। उन्होंने कहा कि मौलाना अजमल कादरी का बयान तहलका खेज़ और वजाहत तलब है। लीगी क़यादत को बताना होगा मौलाना अजमल किस एजेंडे और क्या पैगाम लेकर इसराइल गए थे। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि गुज़िश्ता दिनों सबूतों पर मबनी डोज़र के ज़रिए आलमी बरादरी पर वाज़े किया। भारत अंदरूनी नागुफ्ता सूरत हाल से आलमी तवज्जो हटाने के लिए फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जैसा नाटक रचा सकता है। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। कराची महमूदाबाद कश्मीर कॉलोनी मकान में आग लगने का वाक़या। आग लगने से 3 बहन भाई जाँ बहक हो गए। घर का सरबरा, बीवी और बच्ची जख्मी हो गए।
کراچی کے علاقے محمود آباد کشمیر کالونی میں مکان میں آگ لگنے کا واقعہ۔ آگ لگنے سے 3 بہن بھائی جاں بحق، گھر کا سربراہ، بیوی اور بچی زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق جاں بحق بچوں میں 6 سالہ حمزہ فیاض، 5 سالہ ثانیہ اور 1 سالہ امیمہ شامل ہیں۔ زخمیوں میں والد فیاض، والدہ سیدہ مائی اور 7 سالہ بچی سلمہ شامل ہیں، جنہیں بنس وارڈ میں داخل کرا دیا گیا ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ آگ اپنی مدد آپ کے تحت بجھائی۔ فائر بریگیڈ کی گاڑی تاخیر سے جائے حادثہ پر پہنچی۔ بجلی بھی کاٹی ہے، گیس بھی کا وال بھی بند کیا ہے، اور پھر جو ہے نا بھائی یہی ہوں گے۔ پھر یہ ہوا کہ بھائی 3 بچے تو ابھی اندر ہیں، پھر جو ہے نا آگ بجھاتے بجھاتے اندر گئے ہیں، وہ تو ان کی حالت صحیح نہیں تھی۔ جگہ ایک تو تنگ تھی، اس کی وجہ سے آگ کافی شدید بڑھی ہوئی تھی اندر، تو باہر سے ہم نے گیس کی میٹر وغیرہ بند کی۔ اندر جا کے جب گیس کم ہوئی، آگ کم ہوئی ہے، اس کے بعد ہم نے اندر جا کے دیکھا تو بچے تو 3 جگہ پہ ایکسپائر ہو گئے تھے۔ یہ بتایا گیا ہے کہ فائر بریگیڈ کافی دیر سے آئی اور اس سے پہلے ہی جو اہل محلہ ہیں انہوں نے کوشش کر کے آگ کو بجھانے کے لیے اپنے جو بھی ان کے پاس وسائل تھے اس کو استعمال کیا ہے۔ اب ہم اس بات کو دیکھیں گے کہ فائر بریگیڈ کیوں تاخیر سے ہے، کیونکہ یہاں فائر بریگیڈ اسٹیشن بھی قریب ہی ہے، زیادہ دور ہے نہیں۔ علاقہ پولیس کا کہنا ہے کہ ابتدائی طور پہ گھر میں آگ لگنے کی وجوہات واضح نہیں ہو سکی، تاہم تحقیقات کے بعد مزید تفصیلات سامنے آ سکیں گی۔ کیمرامین یعقوب بلتی کے ساتھ نازش ایاز، ERY نیوز کراچی۔ کراچی کے علاقے گلبرگ میں بچے کے اغوا اور قتل کے الزام میں 2 ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ پولیس کے مطابق دونوں ملزمان کو خفیہ معلومات پر گرفتار کیا گیا۔ 10 سال کے سلمان کو 9 دسمبر کو اغوا کیا گیا تھا۔ بچے کی لاش 14 دسمبر کو شریف آباد سے لاش ملی تھی۔ ملزمان نے دوران تفتیش اعتراف کیا کہ بچے کو 50 روپے دے کر اغوا کیا، بچے کو زبردستی نشہ آور مشروب پلایا، زیادتی کی کوشش میں مزاحمت پر قتل کر دیا۔ ساہیوال میں 3 روز پہلے اغوا ہونے والے 8 سال کے بچے عبداللہ کو گلا دبا کر قتل کر دیا گیا۔ سگی خالہ نے جائیداد کی خاطر بھانجے کو قتل کر کے لاش نہر میں پھینک دی۔ ریسکیو ٹیموں نے تلاش شروع کر دی۔ پولیس کے مطابق مقامی اسپتال کی ہیڈ نرس کے 8 سالہ بیٹے کو گھر سے اغوا کیا گیا۔ ساہیوال پولیس نے 10 نامزد ملزمان میں سے 8 گرفتار کر کے تفتیش شروع کر دی۔ پاکستان میں کورونا کی دوسری لہر کے وار جاری ہیں۔ ایک روز میں مزید 63 افراد انتقال کر گئے۔ NCOC کے مطابق ملک بھر میں کورونا سے انتقال کرنے والوں کی کل تعداد 9,992 ہو گئی۔ 24 گھنٹے میں 30,666 ٹیسٹ کیے گئے۔ 1,776 نئے کیسز سامنے آ گئے۔ کورونا وائرس کے ٹیسٹ مثبت آنے کی شرح 5.79% ہے۔ ملک میں کورونا کے فعال کیسز کی تعداد 39,599 ہو گئی۔ 2,259 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں گیس بحران کی۔ کراچی میں صنعتوں کو گیس کی عدم فراہمی، صورتحال سنگین ہو گئی۔ کراچی کے صنعتی اور رہائشی علاقوں میں گیس کا بدترین بحران جاری ہے۔ ERY نیوز کے نمائندے انجم وہاب کی رپورٹ۔ کراچی کی صنعتوں اور کمرشل علاقوں کو گیس کی عدم فراہمی، صورتحال سنگین ہو گئی۔ پیداواری سرگرمیاں تعطل کا شکار ہو گئی ہیں۔ برآمد کنندگان غیر ملکی آرڈرز کی بروقت تکمیل نہیں کر پائیں گے۔ گیس پہ تو پوری انڈسٹری چل رہی ہے، تو یہ کہ اور زیادہ نقصان ہے کہ ایکسپورٹ وغیرہ میں بڑی پرابلمز آئیں گی۔ سائٹ ایسوسیشن آف انڈسٹری جو سندھ بھر کی بلکہ پاکستان بھر کی سب سے بڑا صنعتی علاقہ ہے، اور یہاں اس وقت عملاً پیداواری عمل رک چکا ہے۔ 930 روپے فی MMBTU کے مہنگے نرخوں پر بھی صنعتوں کو گیس نہیں مل رہی۔ صنعتوں کے کیپٹو پاور یونٹس کو گیس کی بندش صنعتی عمل کا قتل ہے۔ ہم اس کے اوپر بڑا بھرپور اپنا احتجاج ریکارڈ کرتے ہیں، اور میں حکومت سے ایک درخواست کرتا ہوں کہ فوری طور پہ اس پہ ایکشن لیں۔ سوئی سدرن گیس کی جانب سے RLNG کی خریداری میں تاخیر کے باعث SSGC کو 200 سے 250 MMCFD گیس کی کمی کا سامنا ہے۔ کیمرامین ظہیر کے ساتھ انجم وہاب، ERY نیوز کراچی۔ شدید سردی میں مختلف شہروں میں جاری گیس کی لوڈ شیڈنگ اور پریشر میں کمی نے شہریوں کی زندگی اجیرن کر رکھی ہے۔ گیس کی بندش سے گھر میں کھانا پکانا ممکن نہیں ہے۔ مہنگائی کی وجہ سے باہر سے کھانا لانا غریب کے لیے دوہرا عذاب بنا ہوا ہے۔ رات میں گیس نہیں ہوتی، صبح گھر سے نکلو تو گیس نہیں آ رہی ہوتی، باہر سے کھانا لانا پڑتا ہے۔ گیس بھی آتی ہے، کبھی آتی ہے کبھی نہیں آتی، بہت کم آ رہی ہے، نہ آنے کے برابر ہے۔ گیس نہ سویرے نہ اگ نہیں پھٹتا، سلنڈر بھرا کے لیانے اس سے روٹی پکانے بچیاں دی۔ گیس نہیں آ رہی، بل آ رہے ہیں۔ گیس آندی نہیں تے بل لیں کے تون کے بھیج دے جویں انہاں دا پیو دا مال ہے۔ گیس کی وجہ سے بہت پریشانی ہے، بہت مشکل ہے۔ ہم مزدور لوگ صبح کو جب فیکٹری جاتے تو بھوکے چلے جاتے ہیں۔ باہر کا کھانا اتنا مہنگا ہے زیادہ کہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے۔ گیس کے بارے میں تو نہ ہی پوچھیں، بہتر ہے۔
اور اب بات موسم کی۔ ملک کے بیشتر علاقے شدید سردی کی لپیٹ میں ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران شمالی بلوچستان، شمالی علاقہ جات کشمیر اور بالائی خیبر پختونخوا میں شدید سردی کا راج رہا۔ قلات میں سب سے کم درجہ حرارت -12 ریکارڈ کیا گیا۔